जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान में एक बड़ा इम्तिहान आने वाला है। पाकिस्तान में कुछ बड़ा होने वाला है। अब हमारे पास एक ही रास्ता बचा है और हम वो रास्ता इख्तियार करने जा रहे हैं। सोहेल अफरीदी वज़ीर अल्लाह खैबर पख्तूनख्वा कह रहे हैं कि एक बड़ा इम्तिहान आने वाला है, पाकिस्तान में कुछ बड़ा होने जा रहा है। अब हमारे पास एक ही रास्ता बचा है और हम वो रास्ता इख्तियार करने जा रहे हैं। अल्लाह खैर करे। सोहेल अफरीदी साहब, पहले ही इतने इम्तिहान हैं, दहशतगर्दी का इम्तिहान, नफ़रतों का इम्तिहान, तकसीम का इम्तिहान, बदतरीन मुआशी बहरान मतलब मईशत का इम्तिहान, कितने और इम्तिहान आने हैं इस कौम पर। 78 सालों में हमने हर तरह का इम्तिहान भुगत लिया। अल्लाह खैर ही करे। खैर, मज़ीद बात करते हैं इस पर, और इस पर भी बात करनी है कि इमरान खान की बहन नौरीन खान, जिनके साथ गुज़श्ता रात बदमाशी की गई, जिनके साथ ज़्यादती की गई, माँ को बालों से पकड़ा गया, सड़क पर घसीटा गया, वो कह रही हैं कि जो कुछ मेरे साथ हुआ इस पर मुझे कोई दुख नहीं। हमारी कुर्बानियाँ बहुत छोटी हैं इमरान खान की कुर्बानी के सामने और पार्टी की कुर्बानियों के सामने। और अलीमा खान साहबा कह रही हैं कि गुल्लू बटनियों ने माहौल ऐसे बना दिया था रात को अडयाला जेल के बाहर कि जैसे लग रहा था कि हम मकबूजा कश्मीर में रह रहे हैं। इस पर भी मज़ीद बात करते हैं, लेकिन इन पर बात करने से पहले ये बताता चलूँ कि इकबाल संघेड़ा साहब जो ड्रामाई अंदाज में, फ़िल्मी अंदाज में चक्री रेस्ट एरिया मोटरवे से फ़रार हो गए थे, उन्हें दोबारा सुना गया है कि गिरफ़्तार कर लिया गया है। और एक ख़बर चल रही थी सोशल मीडिया पर कि वो यूरोप पहुंच गए हैं, लेकिन वो दोबारा वहीं पहुंच गए हैं जहां से वो निकले थे। और वकला ने ऐलान किया है कि हम बड़ी तहरीक चलाने जा रहे हैं 27वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़। वकला बिरादरी काबिल एहतराम है, लेकिन साहिब 26वीं आईनी तरमीम हो चुकी, इतना कुछ हो चुका, आपने क्या कर लिया, क्या तीर मार लिया, और मुझे नहीं लगता कि आइंदा भी आप कोई तहरीक चला पाएंगे। वो इफ्तिखार चौधरी वाली तहरीक की थी जो चल गई, क्योंकि उसके पीछे भी बाद में पता चला कोई और था। निज़ाम हस्ती जो चला रहा है, उस वक़्त जो वो तहरीक चला रहा था वो कोई और था। खैर, आपका हक़ है, अगर आप समझते हैं कि 27वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ आपको एक पुरअमन आइन और कानून के अंदर रह कर तहरीक चलानी है तो ज़रूर चलाएँ। 27वीं आईनी तरमीम ने वैसे अदलिया का तो कमाल सवा सत्यानाश कर दिया है। और ये भी बताता चलूँ कि अभी बहुत कुछ होना बाकी है। 28वीं आईनी तरमीम भी आ रही है, आगे बहुत कुछ और बातें भी सुनने को मिल रही हैं, बहुत कुछ और आगे होने वाला है, और बहुत कुछ ऐसा है कि जो अभी बताया भी नहीं जा सकता, क्योंकि उसकी अभी फाइनल शेप सामने नहीं आई। लेकिन ये तय है कि बहुत कुछ होने वाला है, और ये तय है कि अब ज़ीरो टॉलरेंस है हर तरह से। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। और ये भी बताता चलूँ कि हमारे दोस्त फ़र्रुख शहबाज वड़ैच जो कनाडा से वापस आए, एयरपोर्ट पर उन्हें रोक लिया गया और उनको बिठा लिया गया और उन्हें कहा गया कि आपका नाम तो नो फ्लाई लिस्ट में है, स्टॉप लिस्ट में है, आप कैसे चले गए थे? और अगर चले ही गए थे तो वहीं सेटल हो जाते, वापस क्या करने आए हैं? वैसे फ़र्रुख भाई, ये वड़ैचों की बड़ी मौजें लगी हुई हैं, बाहर ही होते हैं, मुल्क मुल्क घूमते रहते हैं। कोई सानू भी ये जो तरीका दसो कि असी भी बाहर जाइए। असी तो एक मुल्क गए सी, उत्थे पता चलिया कि इत्थे तुसी ब्लैक लिस्ट हो। दूजे मुल्क जान लगे तो उन्हें क्या थानू वीज़ा ही नहीं मिल सकता, तो बाकी मुल्कों 'च असां की जाना है? थोड़ियां मौजां लगियां ने सर, लेकिन मैनू दुख होया कि थानू रोक लिया गया। तुसी तो एक पुरअमन और कमाल के तहकीकी किस्म के मेरे भाई हैं। आपको अगर रोक लिया गया और आपको बिठा लिया गया और आपके को कहा गया कि आप फ्लाई लिस्ट पे हैं, नो मतलब स्टॉप लिस्ट पे हैं, तो फिर अल्लाह ही खैर करे। बहरहाल जो कुछ उनके साथ हुआ वो नहीं होना चाहिए था। और ऐसे बिना पूछे बिना जाने
فلائی لسٹ میں، اسٹاف لسٹ میں. بھائی ہم نے کہاں جانا ہے؟ ہمارا تو جینا مرنا یہی ہے. جنہوں نے جانا ہے وہ چلے جاتے ہیں اور کوئی فلائی لسٹ، کوئی اسٹاف لسٹ ان کو نہیں روک پاتی. اور جنہوں نے نہیں جانا ہوتا ان کو بٹھا کے کہا جاتا ہے کہ تھوڑا ਨਾਂ ان دے وچ پੈ گیا جے. بہرحال فاروق صاحب ویلکم بیک اور ویلکم ان اسٹاف لسٹ. خوش رہو، آباد رہو. تو واپس آتے ہیں اپنے موضوعات پر. اور سہیل افریدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک بڑا امتحان آنے والا ہے، پاکستان میں کچھ بڑا ہونے والا ہے. اب ہمارے پاس ایک ہی رستہ بچا ہے اور وہ رستہ ہم اختیار کرنے جا رہے ہیں. اللہ خیر کرے. خیبر پختونخوا دہشت گردی کا بہت بڑا وکٹم ہے. اللہ وہاں کے حالات اچھے کرے اور آپ کو بھی سیاست کرنے کی توفیق عطا فرمائے، لڑنے کی نہیں. نہ آپ لڑنے آئے ہیں، نہ آپ کو لڑنا چاہیے، اور اپنوں سے تو بالکل نہیں لڑنا چاہیے. اور یہ بھی بہترین حکمت عملی ہوتی کہ آپ ایک قدم پیچھے ہٹیں اور اپنے سیاسی رستہ بنائیں. اور سہیل افریدی صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بلی کو بھی دیوار سے لگا دیا جائے تو وہ بھی پنجہ مارتی ہے، وہ بھی حملہ کرتی ہے. ہم تو شیر ببر ہیں، مطلب ببر شیر ہیں. ہم تو شکار کرنے والے ہیں اور ہم شکار کریں گے. عمران خان کی بہنوں کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ قابل مذمت. عمران خان کی بہنوں کو سڑکوں پر گھسیٹنے والوں سنو، تمہیں بھی حساب دینا پڑے گا، تمہارا بھی یوم حساب ہوگا. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ جو کرے گا وہ بھرے گا. لیکن سہیل افریدی صاحب پہلے ہی پارٹی 3 سال سے مشکلوں میں ہے، رستہ نکالیں. تاریخ آپ کو یاد رکھے گی کہ جب مشکل ترین لمحے تھے تو آپ نے اپنی حکمت سے، اپنی دانش سے رستہ نکالا ہے. وفاق اور صوبے کو ایک پیج پر ہونا چاہیے دہشت گردی کے خلاف. باقی آپ خود مختار ہیں، آپ کا حق ہے، جو کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں کریں. اور جب بات سہیل افریدی صاحب کی ہو رہی ہو، پاکستان تحریک انصاف کی ہو رہی ہو، عمران خان کی ہو رہی ہو، تو عمران خان کی بہنوں کی بھی بات سن لیتے ہیں. نورین خان کہہ رہی ہیں جو کچھ میرے ساتھ ہوا اس پر کوئی دکھ نہیں، ہماری قربانیاں بہت چھوٹی ہیں عمران خان کی قربانی کے سامنے، پارٹی کی قربانیوں کے سامنے. اور مجھے فخر ہے کہ میں عمران خان کی بہن اور حسان نیازی کی ماں ہوں. نورین خان کہہ رہی ہیں کہ جو کچھ غزہ میں ہو رہا تھا وہی کچھ ہمارے ساتھ بھی ہوا. چونکہ ان حکمرانوں نے اسرائیل کو تسلیم کرنا اور عمران خان ان کی راہ میں رکاوٹ ہے، لہٰذا یہ عمران خان کو جیل میں ہی رکھنا چاہتے ہیں. عمران خان کبھی نہ جھکے گا، نہ معافی مانگے گا. جو کچھ کر رہے ہو ہم بھولیں گے، نہ بھولنے دیں گے. جو کچھ نورین خان صاحب آپ کے ساتھ ہوا اس پر دل دکھی ہے، آپ کے ساتھ ہوں، نہیں ہونا چاہیے. لیکن اللہ نہ کرے غزہ والا ماحول یہاں ہو. غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو دنیا میں کہیں نہیں ہو رہا، اور غزہ کو کسی چیز سے کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. اللہ غزہ والوں کے بھی حالات بدلے. اور علیمہ خان نے کہا نورین خان کے ساتھ یا علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ یا ان کی تیسری بہن کے ساتھ یا باقی جو ہماری بہنیں وہاں موجود تھیں ان کے ساتھ جو کچھ ہوا اس پر علیمہ خان کہہ رہی ہیں کہ گلو بٹنیوں نے ظلم کیا. 71 سالہ نورین کو جس طرح بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا اور جس طرح ہم نے ان کو چھڑوایا وہ سب قابل مذمت ہے. اور علیمہ خان کہہ رہی ہیں کہ عمران خان جو کچھ بھگت رہا ہے، جو کچھ کر رہا ہے وہ سب ملک و قوم کے لیے ہے. اسے بھی آفر دی گئی تھی کہ ہم تمہیں محفوظ رستہ دیتے ہیں. 4 اگست کی وہ بات کر رہی ہیں، گرفتاری سے 1 دن پہلے کی بات کر رہی ہیں. ملک سے باہر چلے جاؤ. مگر عمران خان نے کہا کہ میں اپنے ملک میں رہوں گا، میرا جینا مرنا یہاں ہے، میں اپنے سارے کیسوں کا سامنا کروں گا. اور آج اسی کی سزا ہے کہ عمران خان پر 300 کیس ہیں اور ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ اسی کی سزا ہے کہ ہم بھاگے نہیں، جھکے نہیں. عمران خان سیاست نہیں جہاد کر رہا ہے، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں. ہم اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھے تھے، بیٹھیں گے اور اپنے حق کے لیے بیٹھتے رہیں گے. پاکستان زندہ باد.